नअबुदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको 25 रमज़ान की इबादत सूरह मुज़म्मल के बारे में कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताने जा रहे हैं जो कि आज तक आपने किसी भी साहिब इल्म फ़र्द या किताब में देखे या सुने ना होंगे। ये तमाम इल्मी हक़ाइक़ नाज़रीन मोहतरम आज से पहले एक राज थे। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि 25 रमज़ान की रात आप अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब अजीम हासिल करें तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। हम वीडियो का बाकायदा आगाज अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से करते हैं जो कि बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, 25 रमज़ान की रात ताक रातों में तीसरी ताक रात है। इसलिए इस रात की इबादत हुसूल हाजत के लिए एक खास अहमियत की हामिल है। यही वजह है कि इस वीडियो में हम आपको 25 रमज़ान की इबादत का वो तरीका बयान करने जा रहे हैं जो कि सिलसिला खैरुल बशरिया के रूहानी पेशवा 25 रमज़ान की रात को इख्तियार किया करते थे। लेकिन हम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताते चलें कि सिलसिला खैरुल बशरिया ने ताक रात की इबादत को मद्देनजर रखते हुए 25 रमज़ान की दुआ का खास रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है, जिसमें सिलसिला के तमाम मुत्तकी अफराद हर साहिब ईमान फर्द के लिए खुसूसी दुआ करेंगे। अगर आप भी इस दुआ का हिस्सा बनना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान कर दें। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए 25 रमज़ान की दुआ भी करेंगे और हर रोज की दुआ में आपका नाम खुसूसी तौर पर लिया जाएगा। याद रखिएगा, दुआओं और हाजतों की कबूलियत के लिए चंद रातें ही बाकी रह चुकी हैं। इसलिए 25 रमज़ान की दुआ में अपना नाम जरूर शामिल करवाएं। हो सकता है कि किसी की आमीन आपकी जिंदगी में खुशियों के नए दरवाजे खोल दे। खैर सामीन मोहतरम, अब हम अपने हकीकी मौजू की तरफ बढ़ते हैं और आपको 25 रमज़ान की रात की इबादत सूरह मुज़म्मल के बारे में बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। ग्रामीय कदर, इबादत चाहे नफली हो, फर्जी हो, इज्तिमाई हो या इंफरादी हो, इसका तरीकाकार, अमल और लवाजबात बेहद जरूरी होते हैं। इसलिए अगर आप 25 रमज़ान की इबादत से भरपूर फैज हासिल करना चाहते हैं तो आपने 25 रमज़ान के नवाफिल भी लाजमी अदा करने हैं। इन नवाफिल को सामीन मोहतरम आपने तन्हाई में खूब एहतमाम के साथ अदा करना है। नाज़रीन ग्रामी, ये 25 रमज़ान के नवाफिल की तरतीब है, जिसकी पहली रकत में आपने सूरह फातिहा के बाद 21 बार सूरह इखलास का इजाफा करना है और पहला सजदा के क़याम में आपने अल्लाह के हुजूर आजिज़ी से अपने लिए दुआ मांगनी है और फिर दूसरी रकत में सूरह हम्द के बाद 21 बार सूरह कौसर की तिलावत करनी है और सजदा के क़याम में अपने लिए दुआ मांगनी है। इस तरतीब पर अमल करते हुए आपने 25 रमज़ान के शब के नवाफिल कम अज कम 2 या ज्यादा से ज्यादा 10 तादाद में अदा करने हैं। ये नवाफिल नाज़रीन मोहतरम उन बहनों के लिए बेहद फजीलत के हामिल हैं जो कि रिश्ता की बंदिश, औलाद की बंदिश, मोहब्बत की बंदिश या शौहर की लापरवाही का शिकार हैं। ऐसी बहनों को चाहिए कि खूब एहतमाम के साथ इन नवाफिल को अदा करें। इन नवाफिल को तमाम करने के बाद आपने हस्बे तफीक सदका की नीयत भी लाजमी करनी है। इसके बाद आपने जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और सूरह मुज़म्मल पास रख लेनी है। इस मुकाम पर सामीन मोहतरम आपने चंद एक सेकंड वक्फा लाजमी करना है ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन हालत सुकून में आ जाए। जब आप सुकून कल्ब महसूस करें तब आपने अपनी जायज हाजत को गुमान करते हुए बिस्मिल्लाह शरीफ से सूरह मुज़म्मल की तिलावत शुरू करनी है। सामीन ग्रामी, इस अमल में आपने सूरह मुज़म्मल की तिलावत आहिस्ता आहिस्ता, यकसुई के साथ, रिदम के साथ, लय के साथ और हर लफ्ज पर अपनी जायज हाजत को गुमान करके करनी है। मैं फिर से दोहरा देता हूं, इस अमल में आपने सूरह मुज़म्मल के हर लफ्ज को तिलावत करते हुए अपनी जायज हाजत को गुमान करना है। इसलिए आपने सूरह मुज़म्मल की तिलावत आहिस्ता आहिस्ता, तवज्जो से, लय से और दिल से करनी है। नाज़रीन इकराम, इस अमल में आपने एक बार सूरह मुज़म्मल की तिलावत तमाम करके आपने अल्लाह के हुजूर एक लंबा सजदा हाजत अदा करना है।
جس میں آپ نے بڑی عاجزی کے ساتھ اللہ کے حضور اپنی جائز حاجت کو رکھنا ہے، اور اس ترتیب پر عمل کرتے ہوئے آپ نے کم از کم 5 یا زیادہ سے زیادہ 11 بار سورہ مزمل کی تلاوت مکمل کرنی ہے۔ اہل علم بیان کرتے ہیں جب آپ سورہ مزمل کی تلاوت محبت سے کر کے اللہ کے حضور سجدہ میں اپنی جائز حاجت کو رکھتے ہیں تو اللہ کی رحمت کے خزانے فرد پر کھول دیے جاتے ہیں، جس کی برکت سے اللہ کی ذات اپنے بندے کو غنی، بے پرواہ، صاحب مال، صاحب حاجات، صاحب کمال اور صاحب زکوٰۃ بنا دیتے ہیں۔ گرامی قدر، 25 رمضان کی رات سجدوں کی افضل ترین رات ہے، اور عین ممکن یہ بھی ہے کہ یہی رات لیلۃ القدر کی رات ہو۔ اس لیے سجدہ میں اللہ کے حضور اپنی جائز حاجت کو بھی رکھنا ہے اور اللہ کا قرب عظیم مانگتے ہوئے امت کے لیے خاص دعا کرتی ہیں۔ اہل علم بیان کرتے ہیں کہ 25 رمضان کا عمل آپ کو تمام زندگی کے لیے ہر قسم کے قرض، مرض، غربت و افلاس، تنگ دستی، رزق کی کمی، کاروباری ناکامی، رشتہ اور شادی کی بندش اور ہر قسم کے جادو، سحر و اسیب سے محفوظ کر دیتا ہے۔ ناظرین محترم، جیسا کہ ہم اوپر بھی بیان کر چکے ہیں کہ یہ عظیم ترین رات ان بہنوں کے لیے بے پناہ روحانی فضیلت کی حامل ہے جو کہ رشتہ کی بندش یا اولاد کی بندش کا شکار ہیں۔ ایسی بہنوں کو چاہیے کہ 25 رمضان کا عمل سورہ مزمل ضرور کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی خیر و برکت سے آپ کو رشتہ کی بندش سے نجات بھی حاصل ہوگی اور جلد ہی نیک سیرت اور خوبصورت رشتہ اللہ کی رحمت سے حاصل ہوگا۔ ناظرین محترم، ہم یہاں پر ایک بات کی وضاحت کرتے چلیں کہ اگر کوئی بہن رشتہ کی بندش، شادی کی بندش، اولاد کی بندش یا سخت سفلی جادو کا شکار ہے تو ایسی بہنوں کو چاہیے کہ 25 رمضان کا عمل نقش نادیلی بھی ضرور کریں۔ یہ نقش مبارک اگر آپ مشک و زعفران اور عنبر کے ساتھ تحریر کر کے پاس رکھتے ہیں تو بے شک ان تمام مسائل سے آپ کو حقیقی نجات حاصل ہوگی۔ اس نقش مبارک کو لکھنے کے لیے ہم اسکرین پر شو کر رہے ہیں تاکہ آپ سہولت کے ساتھ نقش نادیلی تحریر کر کے اپنی زندگیوں میں آسانی لا سکیں، اور اگر اس نقش مبارک کی آپ کو مزید معلومات درکار ہو تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو 25 رمضان کی رات کی عبادت کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے آپ سے کوئی بھی روحانی پروگرام مس نہ ہو سکے۔ ویڈیو کا اختتام اس بات پر کریں گے کہ ایک بار سچے دل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ اور آپ کی آل مقدسہ پر درود و سلام کا نذرانہ محبت ضرور پیش کیا جائے تاکہ علم کے اس سفر میں آپ کا نذرانہ عقیدت بھی حضور کی بارگاہ تک پیش ہو سکے۔ ہم اللہ کے حضور دعا کریں گے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔